बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि वस्सलाम अला नबील अमीन। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि तमाम दोस्त अब आप खैरियत से होंगे और वक्त से गुजर रहा होगा। बहुत दिनों बाद वीडियो बना रहा हूँ, कुछ मसरूफियत थी, इसी वजह से ना ही हम लाइव आ सकते हैं और ना ही वीडियो के लिए टाइम मिलता है। इंशाल्लाह कोशिश करेंगे कि उसी तरीके से डेली बेसिस पे लाइव आया करें और साथ में एनालिसिस वगैरह भी शेयर कर लिया करें। और दूसरी बात, हमारा जो बैच 31 है वो बिल्कुल फ्री है। उसकी लास्ट डेट जो है वो 14 अगस्त है। जो इनरोल होना चाहते हैं बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है, आप इनरोल हो सकते हैं। ठीक है, ओके। एनालिसिस करेंगे गोल्ड की, वीकली एनालिसिस देखते हैं कि गोल्ड की नेक्स्ट मूव क्या होगी। सिंपल, अगर यहाँ पर हम देख ले, ये एक रेंज बना हुआ है वीकली टाइम फ्रेम में। ठीक है, इस रेंज को ब्रेक करने के बाद पता चलेगा कि गोल्ड की मूवमेंट नेक्स्ट मूव क्या होगी। अब स्टिल बाय सेल इसी लेवल से कर सकते हैं। ठीक है, सिंपल। इसको अगर प्रिसाइज कर ले डेली में थोड़ा सा क्लियर पॉइंट नज़र आ जाएगा। ओके, यहाँ पर हम देख लें हमारे साथ कौन कौन से लेवल से। आपको पता है कि हम ट्रेड लेते हैं, मार्केट से प्रॉफिट लेते हैं, मार्केट से आउट हो जाते हैं, और ये मैं रिकमेंड भी करता हूँ तमाम स्टूडेंट्स को जो बिगनर्स हैं। ठीक है, ओके। यहाँ पर हमारे साथ जो डेली लेवल है, टॉप वाला फर्स्ट इनगल्फिंग सेल, ये फर्स्ट लेवल हमारे साथ है इनगल्फिंग सेल का। इनगल्फिंग सेल का मतलब वो सबको पता है, वो मैंने बार बार बताया हुआ है कि इनगल्फिंग सेल का मतलब कि यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ सेलर्स ही बैठे हुए हैं। क्लियर, ओके। इसके अलावा अगर हम नेक्स्ट देख ले, ये भी इनगल्फिंग सेल है। अगर और नज़दीक देख ले तो ये भी इनगल्फिंग सेल है। जब जब मार्केट इंगल्फिंग सेल बनाता गया, मार्केट नीचे आती गई। ये इंगल्फिंग सेल, ये इंगल्फिंग सेल, ये इंगल्फिंग सेल, ये इंगल्फिंग सेल। ठीक है, पहली बात तो ये हो गई। ओके, दूसरी बात क्या है, नीचे भी हमारे साथ एक बाई लेवल पड़ा हुआ था। ये है बाई लेवल, और इसी लेवल को लास्ट वीक गोल्ड ने रिस्पेक्ट किया और वहीं से अप की तरफ मूवमेंट स्टार्ट है। तो सिंपल, ये लेवल तो टेस्ट हो गया। इसको अगर ट्रेड करेंगे दोबारा कर सकते हैं विद रिस्क मैनेजमेंट, लेकिन ख्याल रहे कि ये डेली टाइम फ्रेम है। एस एम एस इनगल्फिंग बाय लेवल, ये भी डेली टाइम फ्रेम है। और आप सबको पता है कि हम स्मॉल टाइम फ्रेम पे वर्क करते हैं। हाई टाइम फ्रेम से स्मॉल टाइम फ्रेम की तरफ आते हैं, उसको प्रिसाइज करते हैं अपना एंट्री पॉइंट निकालने के लिए, और फिर उसको ट्रेड करते हैं। ठीक है, तो इन लेवल्स को हम अब प्रिसाइज करेंगे और देखेंगे कि हमारे साथ कौन कौन से लेवल बाय बाय के बनते हैं और कौन कौन से लेवल सेल के बनते हैं। सिंपल, आज H4 में। ओके, H4 में यहाँ पर अगर हम देख लें, हमारे साथ जो फर्स्ट लेवल है इंगल्फिंग सेल का, वो है 3408, 3423, फर्स्ट सेल लेवल। और यहाँ पर अगर हम देख लें, ये टॉप वाला है सेल लेवल। ठीक है, और उससे नीचे वाला जो सेल लेवल है वो 3375 और 3395। बार बार उसी जोन को गोल्ड ने रिस्पेक्ट किया है, फर्स्ट सेकंड थर्ड फोर्थ अटेम्प्ट। ठीक है, और याद रहे, जितनी बार जोन से रिस्पेक्ट मिलती है उतनी बार वो जोन वीक होता जाता है इन इनगल्फिंग स्ट्रेटजी। ठीक है, ओके। अब बाय लेवल्स में अगर हम देख लें, H4 में ये लेवल था हमारे साथ बाय का, इनगल्फिंग बाय, जिसको गोल्ड ने 2 दफ़ा रिस्पेक्ट किया है, फर्स्ट अटेम्प्ट एंड सेकंड अटेम्प्ट। स्टिल ये लेवल वैलिड है, यानी कि मार्केट इसी दो जोन्स के दरमियान बाय एंड सेल हो रही है। अब ये रेंज ब्रेक करे तो पता चलेगा कि किस तरफ गोल्ड ने जाना है। ठीक हो गया, ओके। इस जोन के अलावा अगर नीचे हम देख लें, नीचे हमारे साथ कोई H4 लेवल है तो वो भी हम मार्क कर लेंगे। ये है हमारे साथ H4 इंगल्फिंग बाय, जो कि आ रहा है 32, 33, 3205 पे। क्लियर, ये वाला जो जोन है ये है 3285, 3268। ओके, अब सिंपल H1 में भी रिसर्च करते हैं, और आप सबको पता है कि मैं ज़्यादातर ट्रेड H1 में ही लेता हूँ और H1 को ही ट्रेड करता हूँ मैं। तो आ जाए H1 में।
اب H1 میں ہمارے ساتھ کون کون سے لیولس ہیں سیل اور بائی کے؟ اوکے، اگر ہم ڈیلی انٹو H1 دیکھ لیں تو یہاں پر میرے ساتھ جو زون آ رہا ہے H1 کا وہ آ رہا ہے 3380 3394، اور اوپر والے زون میں آ رہا ہے H1 میں 3411 3420۔ یہ ہے سیل کی انٹری کے لیے ہمارے ساتھ سیل زونز۔ اب یہ زون کافی بڑا ہے تو کیا کرنا ہے، سمپل آپ نے اس کو M5 میں پریسائز کرنا ہے۔ M5 میں پریسائز کرنے کے بعد یہاں پر آپ کے ساتھ کوئی بھی انگلفنگ سیل ہو، یہاں پر آپ اس کو مارک کر لیں۔ ٹاپ پہ انگلفنگ سیل اسمال رسک ہوگا سیل کی انٹری اگر آپ لیں گے، ٹھیک ہے، اور اگر اس سے نیچے آپ انٹری لے رہے تو وہ لیول تھوڑا سا رسکی ہوگا، اور وہ لیول جو پڑا ہے وہ ہے انگلفنگ سیل NM5 337982 30 پپس کا زون ہے۔ یہ بھی آپ دیکھ لیں 3390 3392.8 بھی 30 پپس کا زون ہے۔ کلیئر؟ ایس ایم ایس آپ باقی لیولز کو بھی اس طریقے سے پریسائز کر سکتے ہیں۔ یہ میں نے ایک لیول آپ کے سامنے پریسائز کر دے، باقی آپ خود پریسائز کر لیں۔ کلیئر؟ M5 میں بھی کر سکتے ہیں، M15 میں بھی کر سکتے ہیں۔ اوکے، یہاں پر آپ آ جائیں H1 میں بائی لیول ہمارے ساتھ کون سے ہیں؟ فرسٹ انگلفنگ بائی لیول یہ ہے میرے ساتھ، جو کہ ہائی رسک سیٹ اپ ہوگا اگر آپ بائی کی انٹری کریں گے 3340 3390۔ سمپل آپ آ جائیں M5 میں، یہاں پر اگر آپ سیف ٹریڈ کرنا چاہتے ہیں تو پھر نیچے لیول کا ویٹ کر لیں، آپ کا SL بھی اسمال آ جائے گا 3334 3332، اونلی 20 پپس کا زون ہے۔ کلیئر؟ اور اس میں اگر رسک سیٹ اپ ٹریڈ کرنا چاہتے ہیں تو پھر رسک سیٹ اپ آپ کے ساتھ یہ والا ہوگا 3339 3337۔ اوکے اوکے، نیکسٹ لیول ان H1 یہ انگلفنگ بائی ہے لیکن زون کافی بڑا ہے، سیم اس کے ساتھ بھی وہی کام کرنا ہے، M5 میں پریسائز کر لیں۔ اسمال رسک ایریا 3315 3311 40 زون ہے، اسمال رسک یہاں سے آپ گولڈ سے پروفٹ لے سکتے ہیں، اور یہ ہے لٹل بٹ رسکی سیٹ اپ 3330 3326۔ ہاں، میں نے بار بار بتایا ہے لائیو سیشن میں بھی اور ویڈیو میں بھی کہ ہر وہ انگلفنگ بائی اسٹرانگ ہوتی ہے جس کے پیچھے آپ کو انگلفنگ سیل فیلڈ ملے، انگلفنگ سیل فیلڈ پلس انگلفنگ بائی، تو اس ایریا سے بھی آپ اسکیلپنگ کر سکتے ہیں، لیکن بیسٹ ایریا فار بائی 3315 3311 ہوگا۔ کلیئر؟ اوکے، آپ آ جائے اگین H1 میں، یہاں پر میں جو ریکمینڈ کرتا ہوں دی موسٹ پرفیکٹ ایریا فار بائی انٹری 3293 3282، اس لیول کو مارکیٹ زبردست پروفٹ آپ کو دے گی۔ کلیئر ہو گیا؟ اگر آپ نے اس کو سمپل پریسائز کرنا ہے تو آ جائے، میں M15 میں کرتا ہوں، آپ F5 میں بھی کر سکتے ہیں۔ میں اس لیول پہ بیٹھوں گا اور یہاں سے میں انٹری لوں گا کیونکہ پرفیکٹ ایریا ہے 3287 3283، 40 پپس کا زون ہے، آپ کا 20 پپس ایسا آ جائے گا۔ کلیئر؟ تو یہ سارے لیولس ہیں گولڈ کے بائی اور سیلز، آپ ان لیولس کو آنے والے ویک میں ٹریڈ کر سکتے ہیں۔ انشاءاللہ موقع ملے گا تو لائیو بھی آئیں گے اور ویڈیو بھی شیئر کرتے رہیں گے۔ ساتھ میں اگر آپ نے انرول ہونا ہے فری بیچ 31 میں تو آپ انرول ہو سکتے ہیں، نیچے ڈسکرپشن میں لنک موجود ہے گروپ کا، وہ بھی جوائن کر لیں، ایڈمن کے ساتھ رابطہ کر لیں، آپ کو فری بیچ میں ایڈ کر دیا جائے گا۔ نیکسٹ ویڈیو تک یا نیکسٹ لائیو سیشن تک اپنا خیال رکھنا، اللہ حافظ۔